de misto se tole enferaditor bunde de har sarido zaka chenan tola ke tikeshe o khasusan pe janubi adalar de aman माहौल डेवलप करो बचाई स्कूलता चिलाजी कॉलेज से इलाजी यूनिवर्सिटी तसी हर मेर फ्लोर देवरे de खैर दलील जिसमें हमें पॉइंट देना दी एक ऐसा दावा सोच भी कि दामो बचाए भी वापस के तरोशी करना दादों तक खुशी खबर दो چه خراب کردن زده علمانا خصوصی طور بننن و ده تبلیغ حضراتنا ده سمرا مراکزی دی و سمرا شرکای دی و سمرا تبلیغی مرکزی نوی دیگه ملگری دی امیرون دی زه بار بار بلغ ما کو اسماعیل خیل شیدا مطالبه کری رو چویش بونده دا لازمه دو چې عوام د علما ملاتړو کی او علما باندې دا فرض دو چې دای وروزی و د امن د پوراوي هغه اوس کله کسان چې عام او خلک اواز وګ و د لیدا چې بچا پرچې کاټوي او چا اکاونټینو باندې میر بار بار دا مطالبه کړیو سیاسي حضرات چې څنګه دي علما مې څنګه چې د علما मदारस डेमरादी पलाखावे तोलोबे डेमरादी के मदारस है इस्तोजोन ये डेमरादी चाप पकड़ावे दागा से तबलीगियों जी पलाखावे पकड़ावे कदा हाल करूजी मौमीता चावाम को दीन अज़ोन चिरा चावलंगा बेअमन वो कैसे करे जी खामोश भी वो दा 4 मिनट खाली मीडिया का हवाले की या मिर आवाम बोने दा बोझ पड़े बेदाना मुमकिन है जो सियासी हल कहता हूँ जैसे केमिडेम पीएमएनएस चे कचरे दागा सियासत सिर्फ दे पढ़ाई चे बैंक बैलेंस जोड़का या बंगले ओखला या जायदादी ने जोड़का बेदा सियासत देनीर दे पढ़ा दे हरे काते वो कचरे सियासत से के खिदमत को नमकाई बेदा सियासत के बाद आता मौलाना साहब दास तो कसरा गए नुसा देर खबरें में कहूँ जैसे में खबरें स्टा हुजूर बानी अक़वाम ता दे इत्तेहाद और दे इत्तेफाक नन यो अपील था फिर मुफ्तशी है दाले बोझी प्रेर दिए सियासत चारे पर दिए पखपल हुई आमों को पखपल फोरम बयानाई वो दे आमन का हवाले सरा देविश तो से मिटी काउल दा लाजमी इत्तेफाक व इत्तेहाद लाजमी दा तो ए वक्त पे तो आमन नशे वस्ताई जिसे पर तो अखपल कुवत भी जोड़ा आधे 19 जुलाई पासून योद किए जिसे बानू रिकॉर्ड पर तोला दुनिया से उछाले दे वो दे इत्तेफाक मज़ाहरा उछवा वो अफसोस चाहे मिलना था आशा ज़र इदारे तामिए बीवे डोर खबरा न काई ज़सीली इंतज़ामिया तामिए मुझे तजवीज़ पर प्रेस क्लब से पेश करो दा हाली उन्याई बेगना बाद ज़ख्पले खबरें बचता दा तजवीज़ मो पेश करो चिदा रोड चिदा 4 और बांधी पदाना दा खबरें जो पदरे इसे ऐसा तकसीम का दाइवाई साबो ने तो जोन सेफ खैर वो दादवे इस रोड मिस्टा बन गई है वेले चिदे अफगानिस्तान रहा था जरात तबले में वो देविष्टा जर बरादरी दे देना जोता मुतासरा शुई हो पारबावे कोड़ावे आरबावे नुकसानी उशु टमाटर सब्जी में वे खरोपेश वे पे वापस बाढ़ बांधो नुज़ इंतज़ामिया था असोसिएटर बंदे तोले इदारे था आर्मी था दिमीर दिसंबर मुताल का अफसरों ने एक तरह होस्ट का अपील का देदरनन मुबारक महफिल को वसतन सरा
چې خدا را آسه دې چین چې بارمار ده مصیبتونه زیات شول راز زیات ته هر طرف ته پریشانی د سکولې ته وړي کې نشي تلای په ټیم نشي راځي افسرون نشي تلای په ټیم سیک ډیوټي ته په ټیم نشي تلای لہذا زه اپیل کوم چې مزید یو خدای چار स्टैंडर्ड सही किए या सही की गई सेफ्टी के दौर दा वो बल जल नजर इंतजाम किए इमरजेंसी को बुनियाद से द रोड मीटर आवाम का स्टूडेंट का कॉलेज यूनिवर्सिटी के सेमरा मलजमीन दी से का फ्लोशी आवाम का वो दराश खत्म सी दादे मो अपील दा उम्मीद लरन तीसरा ये मुझसे तजवीज एक्सेप्ट करो नो दावे बिया उम्मीद दा چې دې دا اکسپټ کی چې مستر روډینا فلوسکی ومید دعای خیر بشو کی چې دا راش ختم شي او دا عوام تصورات جوړ شي زه د میلیان پریس کلاب د سمرا کابینادو مبارکباد ورکوم او زه شکریا ادا کوم چې مشته نن په دې مو کې سره د کوم د وې اواز چتاوله مو کارو کړه ان شاء الله دې څه تکلیف دي مستمولین دي ان شاء الله جسران شاومت خان نن دیه چیف گیسٹ روشتا دا وہ کیم تکلیف دیه دن متمختا کئی ان شاء الله پاشه فرمان ما میرا خیال اخبارس ایسا چاہی وہ مانتی بو بنیاد بے اسرا چاہی